अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। आज हम लोगों ने इस्लामियत इख्तियारी के तहारत और पाकीज़गी करना है। चैप्टर हमारा है, थर्ड पॉइंट है। चैप्टर हमने जो स्टार्ट किया था तौहीद, सबसे पहले हमने तौहीद किया, फिर तौहीद पर इस्लाम का जोर किया और अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने किया टॉपिक। और आज हमने करना है तहारत और पाकीज़गी। बेटा ओपन करिए अपने बुक का पेज नंबर 59। पेज नंबर 59 ओपन करें। पेज नंबर 59 पे देखिएगा बेटा, तहारत और पाकीज़गी। तहारत क्या होता है? यानी कि पाक साफ होना, नजासत से पाक साफ होना, बावजू होना और अपने कपड़ों की सफाई। यानी कि तहारत की फिर किस तरह से कैसे कैसे तहारत का हुक्म दिया गया है हमारे इस्लाम में। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भी है कि अत्तहुरू शत्रुल ईमान, यानी कि जो पाकीज़गी है निस्फ ईमान है। आप लोगों ने 6th क्लास में भी ये पढ़ा था, ये आयत कि अत्तहुरू शत्रुल ईमान, यानी कि पाकीज़गी निस्फ ईमान है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी कि वही कुछ बताया जो कि कुरान पाक में बताया गया है। तो कुरान पाक में भी हमें अल्लाह ताला ने भी हमें पाकीज़गी का हुक्म दिया है। तो आप देखिए पेज नंबर 59 पे रीडिंग है, मैं साथ साथ आपको एक्सप्लेन करती जाती हूँ। तहारत इंसान की फितरत में शामिल है, यानी कि तहारत जो है, सफाई जो है, वो इंसान की फितरत में शामिल है। यानी कि इंसान की एक आदत है कि अपने आप को पाक साफ रखना, अपनी जगह को साफ रखना, जहाँ पे उसने रहना है, जिस घर में रहना है उसको साफ रखना, अपने कमरे को साफ रखना, अपने लिबास को साफ रखना। यानी कि उसकी एक आदत बन चुकी है कि हर लिहाज से जो है सफाई को अहमियत देनी है। कोई इंसान ऐसा नहीं होगा जो तहारत और पाकीज़गी को पसंद ना करता हो। यानी कि ऐसा इंसान कोई भी नहीं होगा, चाहे वो अमीर है गरीब है, लेकिन जिस तरह भी है वो सफाई पसंद होगा। और ये और बात है कि गलत माहौल की वजह से बाज़ अफराद में ये फितरी जज्बा मध्यम पड़ जाता है। यानी कि माहौल है, कोई ऐसा माहौल है, कुछ ऐसे यानी कि जहालत का दौर है, तो उसमें जो है लोगों का ये जज्बा कम हो जाता है, उनका दूसरी बातों में ज़्यादा ध्यान हो जाता है और पाकीज़गी की तरफ उनका ध्यान कम जाता है। तो वहाँ ये ख़त्म तो नहीं होती सफाई, ऐसा तो नहीं होता कि बिल्कुल ही वहाँ पे गंदगी के ढेर लग जाए, ऐसा नहीं होता, बल्कि कुछ इंसान केयरलेस हो जाता है, अपने जो है आराम परस्त हो जाता है, तो वो उसमें थोड़ा सा सफाई का जज्बा जो है वो कम पड़ जाता है। और वो रूहानी पाकीज़गी या जिस्मानी सफाई का ख्याल नहीं रखते। यानी कि रूहानी पाकीज़गी क्या है? अपने ख्यालात को पाकीज़ा रखना। हमारे दिमाग में जो अल्लाह ताला ने हमें दिमाग अता किया है, उसमें सोचने समझने की सलाहियत है, तो उनको अपने दिमाग के अंदर ऐसे हमारे ख्यालात आने चाहिए जो कि पाकीज़ा हो। तो ये भी हमारे रूहानी पाकीज़गी, यानी कि हमारी रूह की पाकीज़गी, ये भी ज़रूरी है। और जिस्मानी सफाई का ख्याल तो सबको ही होता है, यानी कि इसके बगैर कोई भी ऐसा इंसान नहीं कि जो अपने जिस्म को पाक साफ ना रखता हो। तहारत पर जिस कदर इस्लाम ने जोर दिया है, किसी और मज़हब ने इस कदर जोर नहीं दिया। यानी कि हर मज़हब में ये कहा तो गया है सफाई के बारे में, लेकिन इस्लाम में सबसे ज़्यादा जोर किस चीज़ पे दिया गया है? तहारत पर, यानी कि पाकीज़गी पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्तहुरू शत्रुल ईमान, यानी कि पाकीज़गी निस्फ ईमान है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पाकीज़गी जो है वो हमारे आधा ईमान जो है यहीं पे पूरा हो जाता है कि हम पाकीज़ा हैं। इस्लाम सिर्फ अल्लाह की इबादत के वक्त जिस्म, जगह और लिबास के पाक रखने पर जोर नहीं देता, बल्कि हमारी तहारत इस्लाम का इम्तियाजी निशान है। यानी कि अल्लाह ताला ने इस्लाम में इबादत के वक्त ये नहीं कहा कि सिर्फ इबादत के वक्त ही अपने जिस्म, जगह और लिबास को पाक साफ रखो, बल्कि अल्लाह ताला ने ये कहा है कुरान पाक में, ये है कि हमारी तहारत इस्लाम का इम्तियाजी निशान है। यानी कि सिर्फ इबादत के लिए हमें पाक साफ नहीं रहना, बल्कि हमेशा हमने कोशिश करनी है कि हम पाक साफ रहें। इससे क्या होगा? पाक साफ रहेंगे तो हमारे पास गंदे जरासीम नहीं आएंगे, हम पाक साफ होंगे तो हमारी बीमारियाँ असर नहीं करेंगी, और इस तरह से इंसान बीमारियों से महफूज रहता है। और पाकीज़गी की वजह से उसे दूसरे लोगों की नज़रों में भी वो अच्छा समझा जाना जाता है। फिर उसके बाद है तहारत की दर्ज से इकसाम इस्लाम में नजर आती हैं। अब तहारत सिर्फ ये नहीं कि जिस्म को पाक कर लिया या जगह को पाक कर लिया और जो है लिबास को पाक साफ रख लिया, ये तहारत है, बल्कि इसकी बहुत सारी किस्में हैं। तहारत की किस्में हैं। अब सबसे पहले उन्होंने क्या बताया? 4-5 किस्में बताई हैं इसमें जो है तहारत व
पाकीज़गी में 5 किस्में जो है तहारत की बताई हैं। सबसे पहले क्या है? तहारत फ़िक्र, यानी कि तहारत फ़िक्र, फिर तहारत इखलाक। नंबर 1 में क्या आ रहा है? तहारत फ़िक्र। नंबर 2 तहारत इखलाक। नंबर 3 है तहारत जिस्म। नंबर 4 है तहारत लिबास। फिर नंबर 5 है तहारत मकान। यानी कि ये 5 किस्में जो है तहारत की बयान की गई हैं। सबसे पहले क्या है? तहारत फ़िक्र। तहारत फ़िक्र क्या है? यानी कि हमारे दिमाग में जो ख्यालात आते हैं, जो हम सोचते हैं, जो हम 24 घंटे हमारे दिमाग में कोई ना कोई ख्यालात आते रहते हैं। यहाँ तक कि हम सो भी जाएँ तो हमें ख्वाब आना शुरू हो जाते हैं। तो ये सारी जो है दिमाग की जो बातें हैं, ये होता है फ़िक्र, यानी कि हमारे जो दिमाग है वो गंदगी से पाक हो। अब सबसे पहले तहारत फ़िक्र हम देखते हैं कि क्या है। तहारत फ़िक्र से मुराद है गंदे अफ़कार से पाक होना, यानी कि ऐसे ख्यालात हमारे दिमाग में नहीं आने चाहिए जो कि बुरे हों, गलत हों, गंदे हों, गलीज़ हों। ऐसे ख्यालात हमारे दिमाग में नहीं आने चाहिए, बल्कि कैसे ख्यालात आने चाहिए हमारे दिमाग में? बहुत पाकीज़ा ख्यालात आने चाहिए, क्योंकि हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हम जो है दूसरे कौमों की तरह गंदे ख्यालात नहीं रखते। हमारे ख्यालात जो हैं बहुत ही आला किस्म के होते हैं। यानी शिर्क, कुफर, अलहाद और हरियत जैसे गंदे अफ़कार से पाक होना। अब उसमें बड़े बड़े गंदगी कौन कौन से बयान की गई है? शिर्क को नजिस अल्लाह ताला ने करार दिया है, यानी कि गुनाह अज़ीम है। और कुफर, अलहाद यानी कि दूसरी ताकतों को अल्लाह ताला के साथ शामिल करना या कुफर करना। तो ये सारे जो ख्यालात हैं हमारे, इनको गंदे ख्यालात में शुमार किया जाता है। तो इंसान जो है ऐसे ख्यालात से उनके दिमाग को पाक साफ होना चाहिए। अल्लाह ताला ने इसी फ़िक्री निजासत की वजह से मुशरिकों को कुरान अज़ीज़ में नजिस फरमाया है, यानी कि ये सारे ख्यालात किस में थे? काफिरों के दिमाग में थे। तो अल्लाह ताला ने इसलिए उनको नजिस करार दे दिया गया है। यानी कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जो है मुशरिक और शिर्क करने वाले लोग जो थे उनको नजिस यानी कि बहुत गलीज़ तरीन कहा गया है। इरशाद बारी ताला है इन्नमल मुशरिकूना नजसा, यानी कि सूरह तौबा में है कि यकीनन मुशरिकीन नापाक हैं, यानी कि जो मुशरिकीन हैं उनको नापाक कहा गया है। पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है, लेकिन मुशरिकीन क्या है? नापाक हैं। तो अगर मुशरिकीन से जैसे ही मिलते जुलते ख्यालात हमारे दिमाग में आएंगे तो क्या होगा? हमारे दिमाग में जो तहारत, हमारी जो फ़िक्र है वो ख़त्म हो जाएगी, हम सफाई की आदत से महरूम हो जाएंगे। तो इसलिए ऐसे ख्यालात को अपने दिमाग से में नहीं आने देना चाहिए, अपने दिमाग को ऐसे ख्यालात से दूर रखना चाहिए। फिर इस्लाम गलत ख्यालात, बुरे अफ़कार और फासिद तख़य्युलात से बचने की तरकीब करता है ताकि तहारत फ़िक्र हासिल हो। यानी कि हमारे इस्लाम ने क्या किया है? गलत ख्यालात, बुरे अफ़कार, यानी कि ऐसे ख्यालात जो हमारे जहन में गलत किस्म के आते हैं, जो बुराई की तरफ हमें माइल करते हैं, ऐसे ख्यालात जो हैं उनको कुरान पाक में इस्लाम ने उसमें जो है उससे बचने की तरकीब की है। बुरे अफ़कार यानी कि उससे भी हमें तख़य्युलात, गलत किस्म के जो तख़य्युलात हैं, हमारे जो तसव्वुरात हैं, उनको भी उनसे बचने की तरकीब की है ताकि तहारत फ़िक्र हासिल हो सके। यानी कि अगर हमारा दिमाग जो है वो गलत किस्म के ख्यालात से महफूज रहेगा तो क्या होगा कि हमारा जो है दिमाग तहारत फ़िक्र हमें हासिल होगी। फिर उसके बाद नंबर 2 पॉइंट क्या है? तहारत इखलाक। तहारत इखलाक क्या है? इखलाक क्या होता है? दूसरों से बातचीत करना और दूसरों के साथ हमारा रवैया कैसा होता है। तो सबसे हमारे जो बेहतरीन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है हमारे लिए अस्वा हिस्ना है, यानी कि बेहतरीन इखलाक के मालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो इससे तहारत इखलाक से मुराद है कि इखलाक के सय्या से इज्तनाब है, यानी कि बुरे इखलाक, यानी कि ऐसे इखलाक के जिससे किसी को तकलीफ़ पहुँचे या फिर वो उसमें बुराई ज़ाहिर होती हो, तो ऐसे इखलाक से हमें इज्तनाब करने के लिए कहा गया है, यानी कि दूर रहने के लिए कहा गया है। यानी हर उस बुरी आदत को छोड़ देना जिससे लोग नफ़रत करते हों, तहारत इखलाक कहलाता है। अपने अंदर जो ऐसी आते हैं, जाने जाने में हमारे अंदर कुछ ना कुछ ऐसी आते होती हैं जिससे कि दूसरों को तकलीफ़ पहुंचती है,
اور لوگ اس سے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں. تو ایسے جو اخلاق ہیں ان سے ہمیں دور رہنا چاہیے, ان سے بچ کر رہنا چاہیے. یہی طہارت اخلاق کہلاتا ہے. پھر اس میں کون کون سے آ جاتے ہیں؟ جھوٹ, غیبت, حسد, بہتان, چغلخوری, ریاکاری, خود غرضی اور ظلم جیسی غلاظتوں سے پاک ہونا طہارت اخلاق ہے. یعنی کہ اب اس میں کون کون سی انہوں نے بتایا کہ طہارت اخلاق یعنی کہ کون کون سی اس میں پوائنٹس آ جاتے ہیں. سب سے پہلے ہے جھوٹ بولنا. جھوٹ بولنے سے ہمیں سختی سے منع کیا گیا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے ہمیشہ سچ بولنا چاہیے. تو جھوٹ ہے سب سے پہلے. پھر اس کے بعد ہے غیبت. غیبت ہوتا ہے کسی کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کرنا. تو ہم اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے روکا ہے, منع کیا ہے کہ کسی کی پیٹھ پیچھے کسی کی برائی نہ کرو, بلکہ اس کو اس طرح کہا گیا ہے کہ وہ چاہے وہ کسی کی غیر موجودگی میں بات کر لو یا اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا لو, ایک برابر ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ہے بہتان. بہتان ہوتا ہے الزام تراشی کرنا, کسی کے اوپر جھوٹے الزام لگانا, تو اس سے بھی منع کیا گیا ہے. پھر چغلخوری ہے. چغلخوری بھی یعنی کہ غیبت اور چغلخوری اسی طرح یعنی کہ کسی کی برائیاں کرنا, اسے کہتے ہیں چغلخوری. ریاکاری. ریاکاری کیا ہوتا ہے؟ دکھاوا کرنا, یعنی کہ اپنے آپ کو جو ہے دوسروں سے بڑھ کر ظاہر کرنا, ایک دکھاوا نمائش کرنا, اسے کہتے ہیں ریاکاری. خود غرضی. خود غرضی یعنی کہ دوسروں کی جو ضروریات ہیں ان پر اپنی ضرورت کو ترجیح دینا, یہ ہوتا ہے خود غرضی. تو اس سے بھی منع کیا گیا ہے. پھر ظلم. ظلم سب سے بڑی غلاظت کیا ہے؟ ظلم کرنا, کسی کے اوپر ناحق ظلم کرنا, کسی کو تکلیف پہنچانا, جسمانی طور پر اذیت دینا. تو ایسی باتیں جو ہیں ان سے جو ہے ہمارے دماغ کو طہارت یعنی کہ ہمارے اخلاق کو پاک صاف رہنا چاہیے. یہی ہماری طہارت اخلاق ہے. اسلام نے ان تمام اخلاقی برائیوں اور گندگیوں کو ایک ایک کر کے بیان کیا ہے, ان سے بچنے کا حکم دیا ہے. یعنی کہ ہمارے اسلام نے ایسی تمام برائیوں سے بچنے کے لیے ہمیں بار بار کہا ہے اور ان سے بچنے کا حکم دیا ہے. پھر اس کے بعد نمبر 3 پوائنٹ ہے طہارت جسم. یعنی کہ طہارت جسم. اسلام نے جسم کی پاکیزگی کو خاص اہمیت دی ہے کیونکہ جسم کی صفائی سے روح کو مسرت حاصل ہوتی ہے. اور انسان اور حیوان میں فرق قائم ہو جاتا ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کے عہدے پر فائز کیا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اپنا نائب بنا کے دنیا میں بھیجا ہے. اسلام نے جسم کی پاکیزگی کو خاص اہمیت دی ہے, یعنی کہ جسم جو ہے اس کو پاک صاف رہنا چاہیے, گندگی سے پاک ہونا چاہیے, کیونکہ جسم کی صفائی سے روح کو مسرت حاصل ہوتی ہے. اگر جسم پاک ہوگا تو ہماری روح جو ہے پرسکون ہوگی اور ہم بیماریوں سے بھی بچے رہیں گے. اور انسان اور حیوان میں فرق قائم ہو جاتا ہے, یعنی کہ جانور جو ہے وہ کہیں پر بھی بیٹھ جاتے ہیں, کسی بھی حالت میں رہتے ہیں, انہیں فکر نہیں ہوتی کہ ہم نے پاک صاف رہنا ہے یا کیا کرنا ہے. تو ایک فرق پیدا ہو جاتا ہے انسان میں اور جانور میں, یعنی کہ انسان اور جانور میں کیا فرق آ گیا؟ پاکیزگی کا, صفائی کا, طہارت جسم کا, یعنی کہ انسان اپنے جسم کو پاک صاف رکھتا ہے. اور اسلام میں اللہ کی عبادت ہر عاقل و بالغ انسان پر فرض ہے. چونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے پاک ہے, اس لیے اس کی عبادت کے وقت ہر قسم کی نجاست سے جسم کا پاک ہونا اشد ضروری قرار دیا گیا ہے, اور وضو کو نماز کی شرط بنا دیا گیا ہے. یعنی کہ جسم کو نہا دھو کر پاک صاف رکھنا چاہیے, اور اس کے ساتھ کیا ضروری قرار دیا گیا ہے؟ وضو. یعنی کہ ایک شرط رکھ دی گئی ہے, نماز پڑھنے سے پہلے لباس صاف ہو, جسم صاف ہو, اور باقاعدہ طور پہ ہر نماز سے پہلے وضو کیا جائے, جس سے کہ انسان پاک صاف ہو جاتا ہے. وضو کے ارکان و سنن پر اگر نظر ڈالیں تو معلوم ہوتا ہے کہ طہارت کا کس قدر بہترین طریقہ اسلام نے رائج کیا ہے. وضو سے جہاں جسم کی ظاہری غلاظت دور ہوتی ہے, وہاں روحانی طور پر ایک مسرت بھی حاصل ہوتی ہے. یعنی کہ وضو سے کیا ہوتا ہے کہ جب ہم وضو کرتے ہیں ہمارا منہ صاف ہوتا ہے, ہاتھ پاؤں ہمارے صاف ہوتے ہیں, اور کھلی کی جاتی ہے, ناک میں پانی ڈالا جاتا ہے, ہر طریقے سے انسان جو ہے پاک صاف ہو جاتا ہے. اور اس کو بہترین طریقہ جو ہے اسلام نے اس کا رائج کیا ہے. وضو سے جہاں جسم کی ظاہری غلاظت دور ہوتی ہے, وہاں روحانی طور پر بھی ایک مسرت حاصل ہوتی ہے, یعنی کہ انسان کی روح بھی پرسکون ہو جاتی ہے. جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے ان پر غور کیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ کس قدر چھوٹی سے چھوٹی نجاست کیا ہوتا ہے؟ گندگی, غلاظت. تو کس قدر چھوٹی سے چھوٹی نجاست جس کا ظاہری اثر بھی جسم پر نہ ہو وضو کو توڑ دیتی ہے, اور ایک مسلمان کو اثر نو نماز کی خاطر وضو کرنا پڑتا ہے. یعنی کہ چھوٹی سے چھوٹی بھی گندگی اگر ظاہر ہو گئی ہے تو اس کے بعد انسان کو دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے.
پھر جب غسل کے مسائل پر نظر ڈالیں تو اسلام کا فلسفہ طہارت اور کھل کر سامنے آ جاتا ہے. یعنی کہ یہ تو وضو تھا، لیکن نہانا، غسل ہوتا ہے نہانا، تو نہانے اگر غسل کے مسائل پر نظر ڈالیں تو اسلام جو ہے اس کا فلسفہ جو ہے طہارت اور کھل کر سامنے آ جاتا ہے، یعنی وضاحت اور اس کی ہو جاتی ہے. ہر وہ صورت جس میں انسانی روح نفرت اور تنگی محسوس کرتی ہے، اسلام میں غسل کو واجب یا سنت بنا دیتی ہے. غسل کر کے انسان روحانی فرحت محسوس کرتا ہے. جب انسان سر سے پاؤں تک اپنے آپ کو پانی کے ساتھ دھو کے صاف کرتا ہے تو اس کو ایک روحانی، اس کا جو روح ہے وہ ایک پرسکون جذبہ محسوس کرتی ہے. اس کی ذہنی پریشانی اور تنگی ختم ہو جاتی ہے. یعنی کہ جس طرح انسان کے جسم کی غلاظت دور ہوئی، انسان کی روح جو ہے وہ بھی پرسکون ہو گئی، اس کی پریشانیاں جو تھیں وہ بھی ختم ہو گئی. پانی نہ ملنے کی صورت میں وضو اگر غسل کی جگہ تمیم کو رکھا گیا ہے تاکہ پانی کی جگہ مٹی سے ایک گنا طہارت کر کے اطمینان حاصل کیا جا سکے. کچھ ایسے علاقے ہوتے ہیں جہاں پہ پانی نہیں ہے، یا پھر کوئی آپ سفر میں ہیں تو کہیں جگہ آپ کو پانی نہیں مل رہا وضو کرنے کے لیے، تو وہاں پہ کیا کیا گیا ہے کہ مٹی کے ڈھیلے سے، یعنی کہ اس مٹی کے ایک ڈھیلا لے کر اس سے بھی آپ جو ہے طہارت کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو اس قابل بنایا جائے کہ خدائے پاک کی عبادت کی جا سکے. کیونکہ مٹی پاک ہوتی ہے تو اس لیے مٹی کے ساتھ بھی تمیم کیا جا سکتا ہے اور اس کے ساتھ اور کاموں میں پاک ہو کر حصہ لیا جا سکے. یعنی کہ مٹی کے ذریعے تمیم کر کے اور خدائے پاک کی عبادت کی جا سکے اور کاموں میں پاک ہو کر حصہ لیا جا سکے. یعنی کہ اب اس سے ہمیں کیا معلوم ہوا کہ اسلام میں طہارت جسم کو اہمیت حاصل ہے. یعنی کہ طہارت جسم جو ہے اس کو بہت بڑی اہمیت حاصل ہے اسلام میں. اب بیٹا میں آپ کو اس کی شارٹ کوسچنس لکھواتی ہوں، نوٹ کروا دیتی ہوں، آپ جلدی سے اپنی نوٹ کے اوپر ہی اس کو نوٹ کر لیں. کوسچن نمبر 1 ہے طہارت کے بارے میں ایک حدیث لکھیے. طہارت کے بارے میں ایک حدیث لکھیے. اس کا جواب یہ ہے الطہور شطر الایمان، یعنی کہ پاکیزگی نصف ایمان ہے. اس کا آنسر آ جائے گا. اس کے بعد ہے سوال نمبر 2 طہارت کی کتنی قسمیں ہیں؟ اس میں 5 قسمیں جو آپ کو میں نے پوائنٹس لکھوائے تھے وہ اس کے آنسر میں آ جائیں گے. پھر اس کے بعد ہے طہارت فکر سے کیا مراد ہے. سوال نمبر 3 ہے طہارت فکر سے کیا مراد ہے. اس کے طہارت فکر آ جائے گا فرسٹ لائن اس کی، طہارت فکر سے لے کر اور گندے افکار سے پاک ہونا، یہاں تک اس کا آنسر آ جائے گا. سوال نمبر 4 ہے اسلام کس چیز کی ترغیب کرتا ہے. سوال نمبر 4 جو 4 ہے اس کا آنسر آ جائے گا اسلام کس چیز کی ترغیب کرتا ہے. انما المشرکون نجس، یعنی کہ یقیناً مشرکین ناپاک ہیں. اس کے نیچے جو لائن آ رہی ہے اسلام غلط خیالات، برے افکار، فاسد تخیلات سے بچنے کی ترغیب کرتا ہے تاکہ طہارت فکر حاصل ہو. پھر اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے طہارت اخلاق کسے کہتے ہیں. طہارت اخلاق کی فرسٹ لائن بلکہ پورا پیراگراف اس میں آ جائے گا. سوال نمبر 5 کا آنسر. پھر طہارت جسم، اس کا سوال ہے اسلام نے طہارت جسم کو کیا اہمیت دی ہے. اس میں طہارت جسم آ جائے گا فرسٹ پیراگراف. وضو نماز کی شرط بنا دیا گیا اسلام نے جسم کی پاکیزگی سے لے کر، اور وضو کو نماز کی شرط بنا دیا گیا. یہاں تک طہارت جسم میں آ جائے گا. اب آپ کے بتائیے کوسچنس کمپلیٹ ہو گئے ہیں. آنسر جو ہے میں نے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتا دیے ہیں. کل ہم نیا ٹاپک سٹارٹ کریں گے. اسی کور کے 3 پوائنٹ ہو گئے ہیں، باقی ہم کل کے لیکچر میں کریں گے. اس کو آپ نوٹ کریں
اور नोट बुक के ऊपर भी आपने आंसर्स लिखने हैं। बुक के ऊपर आप अपने बेशक क्वेश्चन मार्क करके आंसर जो है उनको भी मार्क कर लें और पॉइंटर से या फिर स्टिकी नोट के ऊपर लिखकर अपने बुक के ऊपर पेस्ट कर लें क्वेश्चंस, क्योंकि ये शॉर्ट क्वेश्चन लास्ट में होते हैं बोर्ड में। जल्दी जल्दी बेटा नोट कर लें। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।